औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मेरे तमाम मुसलमान बहन भाइयों से गुजारिश है कि वो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सही बुखारी हदीस नंबर 400। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सवारी पर जिस तरफ वो आप को लेकर चलती उस तरफ नमाज पढ़ते, और जब फ़र्ज़ नमाज पढ़ने का इरादा करते तो सवारी से उतर पड़ते और किबला की तरफ मुँह कर लेते। सही बुखारी हदीस नंबर 402। अगर कोई भूल से किबला के अलावा किसी दूसरी तरफ मुँह करके नमाज पढ़ ले तो इस पर नमाज का लौटाना वाजिब नहीं है। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करते हैं कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, मैंने अपने परवरदिगार से 3 बातों में मुवाफ़क़त की। एक मरतबा मैंने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश हम मकाम इब्राहीम को मुसल्ला बना। बस इस पर ये नाजिल हुआ बकरा आयत नंबर 125, और हिजाब की आयत भी मेरी ख्वाहिश के मुताबिक नाजिल हुई, क्योंकि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, काश आप अपनी बीवियों को पर्दा करने का हुक्म दें, इसलिए कि इनसे हर नेक व बद गुफ्तगू करता है। बस हिजाब की आयत नाजिल हुई। और एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां आप पर निस्वानी जोश में आकर जमा हुईं तो मैंने उनसे कहा कि आप तुमको तलाक दे देंगे तो अनकरीब आपका परवरदिगार तुमसे अच्छी बीवियां आपको बदले में देगा जो मुसलमान होंगी। तब ये आयत नाजिल हुई। इब्ने अबी मरियम ने इस हदीस को यूँ रवायत किया कि हमने याया बिन अयूब और इनसे हमीद ने कि मैं इस हदीस को हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से सुना। सही बुखारी हदीस नंबर 419। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ी, इसके बाद मिंबर पर चढ़ गए और नमाज के रुकू की तकमील के बारे में फ़रमाया कि मैं यकीनन तुम्हें पीछे से भी ऐसा ही देखता हूँ जैसा तुम्हें आगे से देखता हूँ। सही बुखारी हदीस नंबर 436। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला यहूदियों का नाश कर दे कि उन्होंने अपने पैगंबरों की कब्रों को मस्जिद बना लिया। सही बुखारी हदीस नंबर 439। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करती हैं कि अरब के किसी कबीले की एक हबशी लौंडी थी। उन्होंने इसे आज़ाद करा दिया था, मगर वो इनके साथ रहा करती थी। वो बयान करती है कि एक मरतबा इसी कबीले के लोगों की लड़की बाहर निकली और इसके जिस्म पर सुर्ख चमड़े की एक हमायल थी। कहती है कि इसे इसने खुद उतारा या वो इससे गिर पड़ी। फिर एक चील इसकी तरफ से गुजरी और वो हमायल पड़ी हुई थी। चील ने इसे गोश्त समझा और झपट ले गई, और कहती है कि इन लोगों ने इसकी तलाश की मगर इसे ना पाया तो मुझे इसकी चोरी से मुत्तहम किया। कहती हैं कि वो लोग मेरी तलाशी लेने लगे, यहाँ तक कि इसकी शर्मगाह को भी देखा। वो कहती है कि अल्लाह की कसम मैं इनके पास खड़े ही थी कि नागा वो चील गुजरी और इसने इस हार को डाल दिया। वो इनके दरमियान में आकर कहती है कि मैंने कहा, यही वो हार है जिसके साथ तुमने मुझे मुत्तहम किया था। तुमने बदगुमानी की, हालांकि मैं इससे बरी थी। आयशा कहती हैं, फिर वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर इस्लाम ले आई। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि मस्जिद में इसका एक खैमा था, या ये कहा कि एक छोटा सा हुजरा था। वो मेरे पास आया करती थी और मुझसे बातें किया करती थी। मेरे पास जब वो बैठती तो ये ज़रूर कहती कि हमायल वाला दिन तुम्हारे परवरदिगार की अजीब
قدرتوں میں سے ہے۔ سنو، اس نے مجھے کفر کی شہر سے نجات دی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے اس سے کہا کہ یہ کیا بات ہے کہ جب کبھی تم میرے پاس بیٹھتی ہو تو یہ ضرور کہتی ہو۔ عائشہ کہتی ہیں اس پر اس نے مجھ سے یہ قصہ بیان کیا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 447۔ اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک دن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھ سے اور اپنے بیٹے علی سے کہا کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلو اور ان کی حدیث سنو۔ چنانچہ ہم چلے تو وہ اپنے باغ میں کچھ اس کی درستگی کر رہے تھے۔ جب ہم پہنچے تو انہوں نے اپنی چادر اٹھائی اور اس کو اوڑھ کر ہم سے حدیث بیان کرنے لگے۔ جب مسجد نبوی کی تعمیر کے بیان پر آئے تو کہنے لگے کہ ہم ایک ایک اینٹ اٹھاتے تھے اور عمار دو دو اٹھاتے تھے۔ تو انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا، پس آپ ان کے جسم سے مٹی جھاڑنے لگے اور یہ فرماتے جاتے تھے کہ عمار پر مصیبت آئے گی، انہیں ایک باغی گروہ قتل کرے گا، یہ ان کو جنت کی طرف بلاتے ہوں گے اور وہ ان کو دوزخ کی طرف بلائیں گے۔ ابو سعید کہتے ہیں کہ عمار کہا کرتے تھے اعوذ باللہ من الفتن، یعنی کہ مجھے اللہ فتنوں سے بچا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 509۔ ابو صالح سامع روایت کرتے ہیں کہ میں نے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جمعہ کے دن دیکھا کہ وہ کسی چیز کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے تھے۔ پس ایک نوجوان نے جو قبیلہ بنی ابی معیط سے تھا یہ چاہا کہ ان کے آگے سے نکل جائے، تو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے سینہ میں دھکا دیا، لیکن اس نوجوان نے کوئی راستہ نکلنے کا ماسوائے ان کے آگے کے نہ دیکھا، تو پھر اس نے چاہا کہ نکل جائے۔ ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے سے زیادہ سخت اسے دھکا دیا۔ اس پر اس نے ابو سعید کی بے حرمتی کی۔ اس کے بعد وہ مروان کے پاس گیا اور ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو معاملہ ہوا تھا اس کی مروان سے شکایت کی، اور اس کے پیچھے پیچھے ابو سعید بھی مروان کے پاس گئے تو مروان نے کہا کہ اے ابو سعید، تمہارا اور تمہارے بھتیجے کے درمیان کیا معاملہ ہے؟ ابو سعید نے کہا میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب تم میں سے کوئی شخص کسی ایسی چیز کی طرف نماز پڑھ رہا ہو جو اسے لوگوں سے چھپا لے، پھر کوئی شخص اس کے سامنے سے نکلنا چاہے تو اسے چاہیے کہ اسے ہٹا دے، اگر وہ نہ مانے تو اس سے لڑے، اس لیے کہ وہ شیطان ہی ہے۔